बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शऊर न्यूज़ इंतहाई दुख के साथ एक बहुत बड़े आम की तैयारी की खबर दे रहा है। जी हाँ, यकम और 2 दिसंबर 2025 को पाकिस्तान की दारुल हुकूमत में वाक़ एक सरीना होटल के अंदर इस पूरे इसकी मंसूबाबंदी और जबरी निफाज पर लोग अमेरिका बरतानिया से बड़ी बड़ी रकम लेकर ये सबको मशवरे देंगे। बहुत कोई खुफिया काम नहीं हो रहा है, अलानिया हो रहा है, बाकायदा इश्तिहार लगा कर हो रहा है। मुसलमानों की आबादी कम करने के लिए अंग्रेजी में लफ्ज़ पॉपुलेशन कंट्रोल के नाम पर इसका जो है ना गलीज मंसूबा बनाया गया है। भाई मामला ये है कि जिस मीडियम पे हम आपको वीडियो दिखा रहे हैं ना, उसके बड़े ख़तरनाक स्टैंडर्ड हैं, वो ये लफ्ज़ बर्दाश्त नहीं कर रहा, तो इसलिए हमें दिखाना पड़ रहा है। तो बाकी आप समझदार हैं। तो बात यह है कि इस पूरी मंसूबाबंदी के लिए पाकिस्तान के सबसे लिबरल और सेकुलर अखबार डॉन ग्रुप को जो है आगे लाया गया है। बाकी इसमें जो मरकजी ताउन करने वाले यानी प्रिंसिपल पार्टनर हैं, उसमें तो पाकिस्तान की हुकूमत की 3 वजारतें हैं आगे आगे, जबकि 2 आलमी इस्तेमारी इदारे इस पूरे काम में मदद करेंगे। माली यूके इंटरनेशनल डेवलपमेंट और मशहूर ज़माना वर्ल्ड बैंक ग्रुप। जी हाँ, अब इन नामों से ही आपको अंदाजा हो गया। इस इंसानियत की नस्ल कुशी कह लें आप, या इसको ये कह लें आप, इसके असल पार्टनर यानी स्ट्रेटेजिक पार्टनर, हिकमत अमली में मदद करने वाले इदारों में आलमी फंडिंग से चलने वाला मशहूर, अब मैं क्या बोलूँ उसको, फिर वही मसला आ जाता है। उस इदारे का नाम है पॉपुलेशन काउंसिल। अगर आप जाके चेक कर लें पता चलेगा कौन लोग इसको पैसे देते हैं। इसके साथ जो नॉलेज पार्टनर्स कहे गए हैं, जो उसको मालूमात देंगे ये वाले सारे काम कराने की, उसमें है पाथफाइंडर, OZ कैटलिस्ट, PSI, UNFPA, ये UN से तो आप समझ गए, यूनाइटेड नेशन। तो ये सारे इदारे हैं, ये सब जमा हो गए हैं और इनके ताउन से, इनकी माली मदद से ये सारे काम अब पाकिस्तान की हुदूद में इम्प्लीमेंट होंगे। कैसे होंगे? इसलिए कि ये इस्तेमारी इदारे हैं। इस्तेमारी इदारे वो होते हैं जिनके हाथ करोड़ों इंसानों, लाखों नहीं करोड़ों इंसानों के इससे पहले ही रंगे हुए होते हैं। तो अब कहने को कुछ रह नहीं जाता कि आपकी नस्लों को पैदा होने से कबल ही ख़त्म करने का गैर फितरी मंसूबा है। ये काम इस्तेमार अब इंतहाई शुगर कोटेड इस्तिलाहात और खुशनुमा पैकिंग में करता है। ये देखें, रीइंफोर्सिंग द न्यू पॉपुलेशन नैरेटिव। वो कह रहे हैं कि हम रीइंफोर्स मतलब कुव्वत से, मजबूती से आबादी के नए बयानियों को लाएंगे। अब देखें, ये साफ साफ तशद्दुद है, ये साफ साफ जबर है, जुल्म है, मगर कितना शुगर कोटेड है आपको लग ही नहीं रहा। ठंडे एयर कंडीशन कमरे में बात हो रही है। हाँ, आपको अंग्रेजी इस्तिलाहात का ये पस मंजर मालूम नहीं है, इसलिए आपको सब अच्छा लगता है, आप पकड़ ही नहीं पाते वो क्या कह रहे हैं। ये देखें, ये इश्तिहार में खुद लिखा है, कोई ढकी छुपी बात ही नहीं है। बरतानवी हाई कमीशन ये बताएगा कि इंसानों के ये इससे दुनिया को क्या तरक्की मिली, यानी इंसानों को ख़त्म करने से कौन सी तरक्की मिली। लिखा है, विल शेयर लेसन्स फ्रॉम ग्लोबल सक्सेसेस। इससे बड़ा तारीखी झूठ कोई नहीं है। अब जिन ममालिक ने बयानिया अपनाया, जिन ममालिक ने इस मंसूबाबंदी पर अमल किया, वो किस खौफनाक हालत से दो चार हैं, इस पर हमारी ये देखे कई वीडियोस मौजूद हैं। उसके बाद उनकी हालत ये हो चुकी है उन ममालिक की कि अपनी आवाम के हाथ जोड़ रहे हैं, इनाम दे रहे हैं, तनख्वाह दे रहे हैं, छुट्टियां दे रहे हैं, भाई बच्चे पैदा कर लो। बस ये जान ले कि ये पैसे को, माल को, तरक्की को खुदा बनाकर उस झूठे खुदा की कुर्बत की खातिर ये गलीज काम किया जा रहा है। तमाम इंसानों के खालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुरान मजीद में साफ इरशाद है, वला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाक़ नहनु नर्ज़ुक़ुहुम व इय्याकुम इन्न क़त्लहुम काना ख़ित्अन कबीरा। और गुर्बत के डर से, खाने के डर से, रिज़्क़ के डर से, वसाइल के डर से अपनी औलाद को कत्ल न करो, हम उन्हें भी रिज़्क़ देंगे और तुम्हें भी, बेशक इन्हें कत्ल करना गुनाह कबीरा है। अब इस साफ सीधे वाज़े हुक्म के बाद कोई तरक्की, कोई वसाइल की तकसीम की लॉलीपॉप नहीं चल सकती। भाई हम आपसे सवाल करेंगे पहले कि रिस्क का, वसाइल का बहरान असल में पैदा किसने किया है, ये तो कोई बात ही नहीं करता। एक तरफ ये देखें, चीन भेज रहे हैं, ये चीन भेज रहे हैं, अपने लोगों को सिखा रहे हैं कि देखो जमीन कैसे बर्बाद करनी है, फिर कहते हैं कि जमीन से वसाइल कम हो रहे हैं, आबादी कम करो। भाई चीन ने काम किया ना, देखे ना वहाँ क्या असर हो गया, वही चीज आप यहाँ इंप्लीमेंट कर रहे हैं, तो वसाइल का तो मसला होगा ना, जमीन तो बर्बाद होगी ना। ये पूरा जहरीला बयानिया है।
پاکستان میں الحمدللہ 2 بچوں کے نام پہ چلا یا کسی بھی نام پر، یہ ابھی تک ناکام ہی ہوا. لوگ ابھی تک تو اس کو رسپونڈ نہیں دے رہے. اس کے بعد آپ نے مزید ایک خلیص چکر فیمنزم کا چلایا. حقوق نسواں کے نام پر عجیب عجیب کام شروع کیے تاکہ عورت خود بنا کر دے کہ اس کو بچہ پیدا نہیں کرنا. اور یہ نعرے ہم نے لگتے دیکھ لیے. عورت کو باہر نکالا کہ وہ کام کرے اور پیسہ کمائے، بچہ پالنے کا چکر ہی سائڈ میں لگ جائے. امپاورمنٹ کے نام پر خاندانی تباہی کا پورا ایجنڈا نافذ کیا گیا. ٹی وی، ڈرامے، فلمیں، ناولز، کہانیاں، سب کے ذریعے سارا زہر اونڈے لگے. اب دوبارہ یہ منزل لائے ہیں، لیکن ریاستی طاقت سے یہ کام ہوگا اس بار بھی. اب دیکھیں ریاستی طاقت کا ایک سادہ مطلب آپ کو دکھاتے ہیں، ذرا غور سے دیکھیں. یہ میں ہمارا نہیں ہے، یہ دوسرے دن سیشن ہوگا، اس کے شرکا کے نام ہے، یہ دیکھیں، یہ جنرل سیشن 8 ہے، 8واں سیشن. دا آئیڈیالوجی آف پاپولیشن بیلنس. صبح 9:30 بجے سے 10:30 بجے تک لوگ بات کریں گے. سیشن کو چیئر کون کر رہے ہیں؟ عطا اللہ تارڑ، فیڈرل منسٹر انفارمیشن. ہاں، بڑا زبردست نام ہے. اس کے بعد کی نوٹ ایڈریس میں ہیں علامہ ڈاکٹر راغب حسین نعیمی، چیئرمین کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی. پھر ہیں مفتی زبیر اشرف عثمانی، وائس پریزیڈنٹ جامعہ دارالعلوم کراچی. ڈاکٹر قبلہ ایاز، ممبر آف دا شریعت اپیلیٹ بینچ سپریم کورٹ. اور مولانا سید محمد عبد الخبیر آزاد، چیئرمین رؤیت ہلال کمیٹی. اب بتائیں ان لوگوں کو کیوں ڈالا گیا ہے؟ سمجھ آئی؟ اس کو کہتے ہیں ریاستی طاقت. اس کی منصوبہ بندی کی قیمت معلوم ہے آپ کو؟ یہ پڑھیں. پاکستان کی موجودہ آبادی اور اس کی مستقبل کی ترقی کی رفتار ملک کے دستیاب وسائل اور پائیدار توسیع کے لیے ان کی صلاحیت سے کہیں زیادہ ہے. خوراک کی حفاظت، پانی تک رسائی، توانائی، تعلیم، صحت کی دیکھ بھال اور روزگار میں یہ بڑھتا ہوا فرق فوری اور عملی حل کا متقاضی ہے. طویل المدتی بحرانوں سے بچنے کے لیے ہمیں کھلے مکالمے، شواہد پر مبنی حکمت عملی اور قابل عمل پالیسیوں کے ذریعے اس مماثلت کا مقابلہ کرنا چاہیے جو آبادی کے رجحانات کو وسائل کی توسیع پذیری کے ساتھ ہم آہنگ کرتی ہے. اب آپ کو سمجھ آیا کہ اللہ رب العالمین انسانوں کا خالق و مالک کیا فرما رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے رزق ہم دیں گے. انہوں نے پہلے رزق کی بربادی کری. کوئی ان سے پوچھے کہ خوراک کی حفاظت، یہ پانی کی رسائی، یہ توانائی، یہ تعلیم کا بحران کس نے پیدا کیا ہے؟ آبادی نے نہیں پیدا کیا ہے. یہ معلوم کریں آپ پاکستان میں کون ذمہ دار ہے. اچھا بتائیں، خالی اسکولوں کا کون ذمہ دار ہے؟ اسکولوں کو استبل بنانے کا کون ذمہ دار ہے؟ کون ہے جو سیاسی کارکنوں کو محکمہ تعلیم میں بھرتی کرتا ہے؟ کون ہے جو علاج کے نام پہ بجٹ کھا جاتا ہے؟ کوئی ڈھکی چھپی بات ہے؟ آپ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ سارا بجٹ تباہ کر دیا جاتا ہے، برباد کر دیا جاتا ہے، اور آپ اس کا بہانہ لے کر آبادی مطلب یہ کرنے جا رہے ہیں، آپ یہ کرنے جا رہے ہیں. اب چونکہ آپ سارا پیسہ کھا جاتے ہیں، جو 10 روپے ملتے ہیں 8 روپے کھا جاتے ہیں، 2 روپے بچتے ہیں. 2 روپے بچنے کے لیے آپ نے سوچا عوام بھی اتنی کم کر دو کہ 2 روپے پہ ہی گزارا ہو جائے. یہ ایسے نہیں چلے گا. دیکھیں، بات کو سیدھی طرح ہوگی، یہ سمجھائی جائے گی اور شعور کے دروازے اسی طرح کھولے جائیں گے. اب آپ بتائیں کہ یہ ہیں اصل میں دہشت گرد، قاتل، پرتشدد نظریات کے حامل، جو اولادوں کو، نئی نسل کو ماں کے پیٹ میں ہی ختم کرنا چاہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہم بار بار اسلامی نظام زندگی کی جانب توجہ دلاتے ہیں اور اسی کا شعور بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ بھی احتیاط کریں.